बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे और अपने अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बिया मलिक एंड वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। और आज मैं आ चुकी हूँ एथनिक पे और यहाँ पे मैं दिखाऊंगी यहाँ के जो आर्टिकल्स हैं वो किस तरह से हैं। पहले वाला जो मैंने दिखाया आपको वो बहुत ही खूबसूरत और हसीन था, यानी कि उसका जो था ना क्रॉस स्टिच में बना हुआ था, डिफरेंट कलर थे, बहुत प्यारे लग रहे थे। और दूसरा था बिल्कुल ब्लैक और ब्लैक के ऊपर बहुत कलरफुल फ्लावर्स हैं। सो आई थिंक जो ब्लैक लवर्स हैं उनको ये ड्रेस जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आगे चलते जाते हैं और जी आप लोगों से सब बातें शातें चलती रहेंगी और ड्रेसेस भी मैं आप लोगों को दिखाती रहूँगी, ताकि आप लोग घर बैठे ही ना विंडो शॉपिंग करते रहा करें। मुझे पता है कि आप लोगों के मेरे व्लॉग्स इसलिए ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि मैं आप लोगों को घर बैठे ही सैर करवा देती हूँ। तो यार जी फातिमा जो है वो डिफरेंट ड्रेसेस जो है वो उसकी रील बना रही थी, कह रही थी ये रील्स भी जो है वो आजकल शॉर्ट क्लिप्स में हम जब डाल देते हैं तो काम आती हैं। तो मैंने सोचा बच्ची एक एफर्ट कर रही है तो करने देते हैं, खैर ये अपने काम कर रही है, हम इसको करने देते हैं। सो अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप मेरे चैनल के साथ इसी तरह अप टू डेट इंटरेक्ट करते रहें। और अब से आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम अकाउंट का नाम है बिया मलिक ऑफिशियल। बहुत ईजी है, आप जाएँ सर्च करें और मुझे फॉलो करें फटाफट, बड़े फ़ायदे होने वाले ने। अच्छा जी, ये ग्रीन ड्रेस जो है फातिमा मुझे इसलिए दिखाई थी 14 अगस्त आ रही है तो तुम 14 अगस्त पे ग्रीन ड्रेस पहन लेना और बिल्कुल ना और वाइट दुपट्टा में पकड़ लेना तो झंडा ही लगोगी। वैसे एक छोटा सा जोक था। और यहाँ पे मैं जी ड्रेसेस चेंज करके इसलिए देख रही हूँ ताकि देखें जी कि हमें फिट भी आते हैं या नहीं। और पता नहीं क्यों इनकी जो स्टिचिंग है सम टाइम मुझे इनकी कोई भी ड्रेसेस जो है वो बुरे नहीं आते। यहाँ पे फातिमा को ऐसा लग रहा है कि ये जी पूरी दुनिया जीत चुकी है क्योंकि इस तरह से ये वीडियो बना रही है ना तो ये जो लुक ले रही है बिहाइंड द मतलब कि पीछे, तो इसको ऐसे फील हो रहा है कि जी पूरी दुनिया इसने जीत लिया। तो खैर जी खुश रहना चाहिए और लाइफ जो है वो बहुत छोटी सी है, जितना ज़्यादा आप खुश रह सकते हैं लाइफ को इंजॉय कर सकते हैं उतना ज़्यादा इंजॉय करें। और ग्रजेस अपने दिल में कभी भी मत रखें, किसी भी पॉइंट पर रिग्रेट मत करें क्योंकि जो होना था वो हो गया है और उसको हम रिपीट नहीं कर सकते। और कोई ऐसी चाबी नहीं है हमारे पास कि हम लोग अपने पास्ट में जाके उससे रिपेयर कर सकें। तो पास्ट को पास्ट में ही छोड़ देना चाहिए और उससे आपको बस ये सीखना चाहिए कि आपको अपने फ्यूचर में अगर ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो उसको कैसे हैंडल करना है। तो ये हमारी लाइफ में हम सब इंसान हैं, हम सबसे गलतियां होती हैं और गलतियों को एडमिट कर लेना चाहिए और लेकिन यह है कि उसको रिपीट नहीं करना चाहिए और उससे लेसन सीखना चाहिए। और जो लोग आपकी लाइफ में टॉक्सिक होते हैं ना, जो आप लोगों को याद करवाते हैं आपने ये तब ऐसे किया था वैसे किया था, उन लोगों से आप लोगों को दूर रहना चाहिए क्योंकि वो सिर्फ आपके साथ माइंड गेम्स खेलते हैं और माइंड गेम खेल के सिर्फ आपके दिमाग को ना वो मतलब कि कहते हैं ना अच्छी तरह से इंसान को पागल करने का तरीका ही है तो सिर्फ वो ये चीज़ होती है। बाकी जो मेरे हाल से आपकी लाइफ में हो चुका है वो होना ही था और वो अगर उससे आपको कुछ अल्लाह ताला ने सिखाना था सब वो गुज़र चुका है। सो उसके बारे में आपने बिल्कुल भी नहीं सोचना और आने वाले कल के बारे में भी नहीं सोचना क्योंकि आने वाला कल हमें बिल्कुल नहीं पता। वो एक ऐसा अननोन पेज है, एक ऐसा अननोन चीज़ है जो हम नहीं जानते कि हमारे आने वाले कल में क्या होगा। और एक चीज़ जो हम लोगों ने अपनी लाइफ में सोची होती है, डिसाइडेड की होती है, ये तो भाई मुझे करना ही करना है, वो भी हम नहीं कर पाते अगर अल्लाह ताला ना चाहे तो ये ही लाइफ की सच्चाई है कि लाइफ में हम जो सोचते हैं वैसा नहीं होता और जो होता है वो ही हमारे लिए अच्छा होता है। ये हमें कुछ वक्त गुजरने के बाद समझ में आता है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए या हम कहते हैं और अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं और अल्लाह ताला से कहते हैं कि अल्लाह ताला आपने इतना अच्छा सोचा हुआ था, आपने मेरे बहुत से सवालों के जवाब दे दिए। कि अल्लाह ताला वक्त के साथ इंसानों को बहुत से सवालों का जवाब भी दे देता है कि क्यों वो चीज़ आपको नहीं मिली, क्योंकि वो आपके हक़ में बेहतर नहीं थी और क्यों वो सब कुछ हुआ क्योंकि आपने उससे सीखना था, ग्रोन अप होना था, मैच्योर होना था। सो ये सब चीज़ें जो होती हैं ना लाइफ में, ये जो होती हैं हमारी लाइफ में जो हो चुका होता है, सो उससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, ये नो डाउट। तो ये इससे आप रिलेट भी करेंगे। और एक और चीज़ है कि हम लोग विद द पैसेज ऑफ टाइम हम कभी भी चेंज नहीं होते। जो हमारे अंदर जो चीज़ है, जो हम जैसे हम बने हैं, द डे वन से हम जैसे हैं वैसे ही रहते हैं।
بٹ ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو پریٹینڈ کرنا آ جاتا ہے لوگوں کے ساتھ کیسے چلنا ہے، کیسے بولنا ہے، اب بولنا بھی ہے یا نہیں بولنا. سم ٹائم ہماری لائف میں ایسے پوائنٹس بھی آ جاتے ہیں کہ ہم لوگ اسپیچ لیس ہو جاتے، مطلب کہ ہم کہتے ہیں نہیں یار اب آنسر نہیں کرنا. تو جو آنسر نہیں کرنا ہوتا ہے نا، اور میں آپ لوگوں کو کہوں گی بیسٹ بات ہے، جتنا آپ سائلنٹ رہ کے ایزیوم کر سکتے ہیں چیزوں کو کیجئے. اور میں حال سے یہ آپ لوگوں کے لیے کہ جہاں آپ کو لگے کہ آپ کو بولنا ہے تو بولیے، اور جہاں آپ کو لگے کہ یار یہ سارے تو ایسے گدھے ہیں، انہوں نے سن کے بھی وہی کچھ کرنا ہے جو پہلے کرتے ہیں، تو بالکل مت بولیے. کیونکہ میرے حال سے ان لوگوں کو ایکسپلین کرنا اور ان لوگوں کو بتانا کہ آپ ایسے ہیں اور یہ ہے وہ ہے، ان کو کوئی اثر نہیں ہونا. انہوں نے پھر بھی آپ لوگ ان کا جو فارمولا چل رہا ہے ان کی نظر میں آپ ہمیشہ برے ہی رہیں گے. تو ڈونٹ پروو یور سیلف رائٹ اینڈ ڈونٹ پروو یور سیلف کہ آپ حق میں ہیں یا سچ میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. اور یہ لائف جو ہے ہمیں اللہ نے دی ہے، اور اس کو جو آگے ہمارے لیے جو بہتر بھی ہے نا وہ اللہ نے ہی کرنا ہے. تو ہم لوگوں کو نا یہ مٹی سے بنے ہوئے انسانوں کو پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم لوگ صحیح ہیں یا غلط ہیں. ہمیشہ اپنا ویژن جو ہے وہ برائٹ رکھیں، اللہ پہ ہمیشہ بھروسہ رکھیں. انہوں نے اللہ کی ذات نے جو کرنا ہے نا وہ بہتر کرنا ہے، اور آپ کی لائف کو چینج کرنے کا جو حق ہے نا، جو پاور ہے وہ صرف اللہ کے ہاتھ میں، انسانوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا. کیونکہ یہ آپ چاہیں تو قرآن کو کھول کے دیکھ لیں، اور چاہیں تو اپنی پولیٹیشینس کے حالات کو دیکھ لیں کہ جس کو جب لگتا ہے کہ میں جیت چکا ہوں، اسی وقت پتہ نہیں اس کے ہار کے کھڈے کہاں سے کھودے کرتے کنویں میں گرا ہوتا ہے. سو میں یہ بھی کہوں گی کہ آپ سے کہ ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں، کیونکہ یہی چیز اللہ کو پسند ہے. اور تکبر اور غرور جو ہے وہ اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے. کسی بھی پوائنٹ پہ آپ کو لگے کہ آپ کے اندر غرور آ رہا ہے، تکبر آ رہا ہے، تو آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس چیز کو میرے اندر سے ختم کر دے، کیونکہ یہ تو تجھے ہی ناپسند ہے. سو ہمیشہ گراؤنڈ ٹو ارتھ رہیں، اور بس یہی چیزیں ہیں. اور آپ لوگوں سے ایک چیز کہنا چاہوں گی کہ کبھی آپ لوگوں کو لگے کہ ہاں میں اس چیز کی وجہ سے ریجیکٹ ہو رہا ہوں، میں اپنی باڈی شیمنگ کی وجہ سے ریجیکٹ ہو رہا ہوں، یا میں بہت سے لوگ بہت سی چیزوں کو ریجیکٹ کرتے چلے جاتے ہیں، کبھی آپ کی ہائٹ کی وجہ سے، کبھی آپ کی باڈی کی وجہ سے، کبھی آپ کی کس چیز کو لے کر آپ کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور انسان جو ہے اس ریجیکشن کو اپنے دل پر لے کے بیٹھ جاتا ہے کہ یار کیا واقعی میں ایسا ہوتا ہے. میں آپ سے یہ کہوں کہ جو لوگ آپ کو ریجیکٹ کرتے ہیں آپ کی کسی بھی وجہ سے، بٹ ایور یو آر، تو وہ لوگ جو ہے نا وہ نفسیاتی مریض ہیں. کیونکہ آپ کو کچھ بھی اپنے اندر بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ جیسے ہیں ویسے ہی ٹھیک ہیں. کیونکہ اللہ نے آپ کا پیئر بنا دیا ہوا ہے آسمانوں پر، اور آپ کے لیے جو بہتر انسان ہے وہ بہتر وقت پر آپ کے پاس آئے گا، ضرور آئے گا، انشاءاللہ آئے گا. کیونکہ جوڑے آسمانوں پہ بنتے ہیں. اور جو آپ کو ریجیکٹ کر کے جا رہا ہے اسے کہیں تھینک یو سو مچ ریجیکٹ کرنے کے لیے. اور یہ سب باتیں ہوتی ہیں کہ یہ تمہارے اندر کمی تھی، یا یہ چیز نہیں تھی تمہارے میں صحیح، تو یہ وہ بلا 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 بلا، یہ سب باتیں ہوتی ہیں. کیونکہ اصل میں اس انسان نے آپ سے جانی چھڑانی ہوتی ہے. سو کوئی نہ کوئی تو بہانہ ڈھونڈنا ہوتا ہے. اور سم ٹائم کچھ لوگ ایسے بہانے ڈھونڈتے کہتے ہیں ہاں ہن چھڑنا تو ہے یہ، کیوں نہ دل دے ہوتے چھرا کھوب کے چھڑیے. یعنی کہ اس انسان کو ڈائریکٹ فیل کروانا ہوتا ہے کہ ہاں بھائی تم میں یہ کمی تھی، ورنہ میں تو تمہیں ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار تھا. ایسا کچھ نہیں ہوتا. دے آر ایکچولی لوزرس. مجھے وہ لوگ لوزرس لگتے ہیں جو لوگ کسی کے اندر سے کسی بھی چیز کی کمی نکال کر اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو وہ لوگ خود نہیں صحیح ہوتے، بلکہ آپ ہی صحیح ہوتے ہیں. اور آپ کو ایسے لوگوں کو بالکل یاد نہیں رکھنا چاہیے. 5 سیکنڈ سے بھی پہلے انہیں اپنے دماغ سے مٹا دیں کہ ایسے لوگ اس دنیا میں ہیں ہی نہیں ہیں. تو آج کا ٹاپک بس اچھا تھا، مطلب کہ میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ ڈریسز دکھاؤں گی، اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو جو کہ آج کل ہر انسان کی زندگی میں جو پوائنٹس چل رہے ہیں، جو ہم سوچتے رہتے ہیں، ان کے اوپر میں بات کروں گی تاکہ آپ لوگوں کو مزہ بھی آئے. اور اگر آپ میری باتوں سے ریلیٹ کر پائے ہیں تو مجھے کمنٹ سیکشن کے ذریعے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. میں ملوں گی نئے ویڈیو میں نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیں اور مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.